अस्सलाम वालेकुम साहबो। आज अक्टूबर 2010 की 6 तारीख है। मैं हूँ डॉक्टर शब्बीर अहमद, फ्लोरिडा से आपकी खिदमत में। काफ़ी अरसे बाद, शायद 1.5 साल हो गया हुआ, एक यूट्यूब प्रोग्राम आपकी खिदमत में हाजिर है। और मैं बेहतर समझता हूँ कि इसे अपने एक हालिया मजमून कॉलम दस्तक से शुरू करूँ। और इसका उन्वान हमने रखा था ज़वाल उम्मत क्यों, कब, कैसे। तो अल्लामा इकबाल ने बड़ा मशहूर एक शेर कहा था, 300 साल से हैं हिंद के मैखाने बंद, अब मुनासिब है तेरा फैज़ हो आम ए साक़ी। तो इस शेर में तरमीम की जाए तो अब तो 400 बरस हो चुके हैं कि उम्मत मुस्लिमा के मैखाने बंद हैं। तो अब मुनासिब है तेरा फैज़ हो आम ए साक़ी। देखिए, ये अचानक डाइवर्जेंस जो 17वीं सदी में हुआ मगरिब में और मशरिक़ में, वो कैसे हुआ उसकी एक झलक आपको दिखाता हूँ। यूट्यूब में टाइम तो बहुत कम होता है ना, सिर्फ 10 मिनट होते हैं, तो उसमें जो कुछ बात कही जा सकती है कह देता हूँ। तो ये पहली जो यूट्यूब है वीडियो, इसमें मैं कुछ अपने उस मज़मून से पढ़ूँगा, कुछ कहूँगा, और बात पूरी शायद नहीं हो पाएगी, लेकिन जितनी भी हो सकी ये वो अर्ज़ करता हूँ कि जब कोई कौम ज़वाल का शिकार होती है तो सबसे पहले उसमें आइडियोलॉजी का या नज़रियाती ज़वाल आता है। उसमें वो हुक्मरान जिन्होंने बहुत मेहनत और मशक्क़त से खून जिगर दे के हुकूमत हासिल की थी, वो लापरवाह हो जाते हैं, सुस्त हो जाते हैं, अय्याशियों में पड़ जाते हैं। ये कुदरत का कानून है कि मैं तुझको बताता हूँ तकदीर उमम क्या है, शमशीर व सिना अव्वल, ताऊस और रुबाब आखिर। तो ये देखिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकरीबन 300 से 600 बरस के दरमियान हमारे इमामों ने 1,40,000 वन पॉइंट नहीं, माफ़ कीजिएगा, 14 लाख 1.4 मिलियन अहादीस जमा की। इसने उससे सुना, उसने उससे सुना, उससे सुना कि आपने ये फरमाया या कुछ ऐसी बात फरमाई। तो उन रिवायात में इस तरह असीर होकर मुसलमान रह गया कि उसने तरक्की, साइंसी तरक्की और फितरत की कुव्वतों को मुसख्खर करने के बारे में सोचा ही नहीं। उसको जहर पिला दिया गया। एक झूठी हदीस पता की गई कि दुनिया मुर्दार है, उसका तालिब कुत्ता है। या एक और रिवायती बात कि दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना और काफिर के लिए जन्नत है। मतलब ये कि दुनिया सब कुछ दूसरों के लिए छोड़ दो और तुम बस अल्लाह करते रहो, कोने में बैठ के तस्बीहें घुमाते रहो, नफल पढ़ते रहो, इबादत करते रहो, तो आखिरत बनाओ अपनी। इस तरह मुसलमान ने जब तर्क दुनिया किया तो वही लोग, वही मुस्लिम उम्मा जो 17वीं सदी से तक या उससे ज़रा पहले तक वो तकरीबन पूरे आलम पर छाई हुई थी, इस बुरी तरह ज़िल्लत के और ज़वाल के गड्ढे में गिरी कि उससे आज तक उठ नहीं सकी। अब बात सीधी सी है कि जिस रविश पे हम चले जा रहे हैं और जिसने हमें कुछ नहीं दिया सिवाय रुसवाई के, ज़िल्लत के, गिरावट के, हमें चाहिए कि हम ठहरें, रुक के सोचें और उसका मदावा तलाश करें। हमारे यहाँ जो साइंस टेक्नोलॉजी की कमी है और हमने इस तरह से छोड़ा ये इल्मी शोबा ज़िंदगी का कि उस पर हैरत होती है कि ये ऐसा क्यों किया, लेकिन उसका सबब मैं आपको बता चुका हूँ। मुसलमानों की अपनी सोच, और अल्लाह ने फरमा दिया साफ कुरान करीम में कि
ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا۔ تو یہی ہوتا آیا۔ مسلمانوں میں کبھی کبھی احساس دیا اگر بیدار بھی ہوا تو اسے وہی افیون پلائی گئی کہ فکر مت کرو، آخرت تمہاری ہے، یہ تو دنیا کے عیش ان کے لیے ہیں، غیروں کے لیے، تم اللہ اللہ کرتے رہو، مست رکھو فکر و ذکر، مست رکھو ذکر و فکر صبح گاہی میں اسے، پختہ تر کر دو مزاج خانقاہی میں اسے۔ ابلیس کی مجلس شورا کا غالباً آخری شعر یہی ہے۔ تو مسلمان ذکر و فکر میں مشغول رہا اور خانقاہوں میں اعتکاف میں بیٹھتا رہا، وہ یہی سوچتا رہا کہ امام جب سورہ فاتحہ پڑھے تو مقتدی کو اس کے ساتھ پڑھنی چاہیے یا نہیں۔ یہ معاملہ آج تک طے نہیں ہو سکا، تراویح کتنی ہیں، 20 ہیں یا 8 ہیں، عبادات پہ سارا زور، اور وہ بھی رسمی عبادات، جبکہ عبادت کا مطلب ہے اللہ کے قوانین کی اطاعت، اللہ کی محکومیت۔ عبادت کا ترجمہ پوجا پاٹ اور پرستش کر کے، ورشپ، وہ کر کے ہم نے خود کو ہندوؤں اور کرسچنز کے برابر لا کے جا کھڑا کیا۔ تو عبادت کے صحیح معنی تو یہی تھے۔ اور وہ بڑا اچھا ایک شعر ہے کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کروبیاں۔ یہ شعر قرآن کے عین مطابق ہے۔ میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ آپ قرآن کریم خود کھول کر دیکھیے، سورۃ الرعد نمبر 13 ہے، سورۃ الرعد، اس کی آیت نمبر 17 کہاں ختم ہوتی ہے؟ وَأَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ، یعنی زمین پر قیام تو صحیح معنوں میں اس قوم کا، اس نظام کا ہے جس سے بنی نوع انسان کو فائدہ پہنچے۔ قرآن کریم آپ پورا دیکھ جائیے، جتنی امتوں قوموں کا ذکر اللہ نے فرمایا ہے، آپ دیکھیں گے کہ ان کا زوال اس لیے ہرگز نہیں ہوا کہیں بھی، ایک جگہ بھی، کہ وہ عبادات میں یعنی پرستش پوجا پاٹ میں کمی کرتی تھی۔ ہر جگہ یہ ہوا کہ لوگوں کے حقوق تلف کیے گئے، وائلیشن آف ہیومن رائٹس، کمزور پر ظلم کیا گیا، آپریشن، اس وجہ سے قومیں تباہ ہوئی۔ دنیا کی ایک بھی قوم اس لیے تباہ نہیں ہوئی کہ اس نے رسمی عبادات میں کمی کی تھی، اور مسلمان اس بات کو سمجھ نہیں رہا ہے، جاگ نہیں پا رہا ہے۔ امت کے دیدہ پر اس طرف اشارے کرتے آئے ہیں علامہ اقبال جیسے لوگ، سر سید احمد خان، ڈاکٹر غلام جیلانی برق، علامہ عنایت اللہ مشرقی، جمال الدین افغانی، ان جیسے لوگ۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ 19ویں صدی دیکھیے، سر سید احمد خان رحمۃ اللہ علیہ کی وفات 1898 میں ہوئی نا، تو جب انہوں نے کہا کہ یورپ والوں کی طرح مسلمانوں تم بھی جدید علوم حاصل کرو اور فطرت کے قوانین کو مسخر کرو، تو ہند کے علماء نے ان پر کفر کے فتوے جاری کر دیے، اور تسلی پھر بھی نہیں ہوئی، وہ بھاگے ایک ان کا ڈیلیگیشن مکہ مدینہ چلا گیا اور وہاں سے کفر کی تصدیق کر لایا، ایک ایسے مرد مومن کی جس کے کلاس کا، جس کے پائے کا مسلمان مومن صدیوں میں پیدا ہوتا ہے۔ باقی انشاءاللہ گفتگو پھر ہوگی۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یوٹیوب کا وقت پورا ہوا، تو عنقریب انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا۔ بہت بہت شکریہ، اللہ آپ کو خوش رکھے۔